गुलिस्ता दिनों मारूफ आलिम दीन हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने अपनी राय जाहिर की। उलमाए दीन अगर अपनी राय जाहिर करें हमारी पार्टी के खिलाफ तो हम उनके ऊपर टूट पड़ें। जिस किसी ने भी मारूफ आलिम दीन हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब को बुरा बोला, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने अपने सपोर्टरों को कि अगर हमारे खिलाफ अगर उलमा वीडियो बना करके अपनी राय जाहिर करें तो उनके खिलाफ टूट पड़ना तुम। मौलाना महमूद मदनी साहब ने बयान दिया था, उन्होंने खुलकर मुखालिफत की, तनकीद की बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब पर। मेरे भाई, मैं भी सपोर्टर हूँ मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का। आप एक नंबर के जाहिल हैं, आप एक नंबर के जाहिल हैं, आप गंवार हैं यार। क्या यार, आप इतनी बदनामी करा रहे हैं आप, ये नाकाबिल कबूल आपके अल्फाज हैं आलिम दीन के लिए। आलिम दीन सरों के ताज हमारे। अस्सलाम वालेकुम मोज़िन ख़वातीन व हज़रात, मैं हैदर अली। आज मैं बात करूँगा गुलिस्ता दिनों मारूफ आलिम दीन हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने अपनी राय जाहिर की और महाराष्ट्र इलेक्शन को लेकर मुस्लिम कम्युनिटी किस कैंडिडेट को वहाँ पर सपोर्ट करे, ये राय अपनी मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने जाहिर की। उन्होंने, उनकी टीम ने पूरी लिस्ट जारी की और बताया महाराष्ट्र के मुसलमानों को कि आपको इस कैंडिडेट को सपोर्ट करना है। तो मेरी राय इसमें यही है कि मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने अपनी राय जाहिर की है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है। उन्होंने कोई मुसलमानों को हुक्म नहीं दिया कि आप ये काम करो, उन्होंने राय दी है कि आपके लिए ये कैंडिडेट बेहतर है। ये उनकी राय है, हम उनकी राय को मान भी सकते हैं और नहीं भी मान सकते हैं, सिर्फ राय को, उनकी ये राय को। लेकिन जो मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सपोर्टर हैं उनको बहुत ज़्यादा शदीद गुस्सा आया है और इतने गुस्से में वो अंधे हो चुके हैं कि वो अपनी आखिरत ख़राब करने की कोशिश में लग गए। मैं बड़े अफसोस के साथ मुझे ये बात कहनी पड़ रही है क्योंकि मैं भी ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का सपोर्टर हूँ। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब के मकसद को मैं फॉलो करता हूँ। उनका मकसद यही है कि हमारे इस भारत में मुस्लिम लीडरशिप पैदा होनी चाहिए। इस मकसद को फॉलो करता हूँ, इसलिए मैं सपोर्ट करता हूँ मजलिस पार्टी को। लेकिन सपोर्टिंग का मतलब ये नहीं है कि उलमाए दीन अगर अपनी राय जाहिर करें हमारी पार्टी के खिलाफ या हमारे कैंडिडेट के खिलाफ तो हम उनके ऊपर टूट पड़ें। यार, ये तो बहुत गलत बात है भाई। हम उलमाओं के ऊपर टूट पड़ेंगे तो फिर हमारा साथ देगा कौन? हमारे लिए देश में जो मामलात बीत रहे हैं, देश के जो इतने नाजुक हालात हैं, यही तो उलमा है जो हम मुसलमानों के लिए, अमन के लिए, सुकून के लिए, चैन के लिए, हमारी हिफाजत के लिए मस्जिदों में गिड़गिड़ा कर दुआ करते हैं हमारे लिए, मुसलमानों के लिए, हिंदुस्तान की मुसलमानों के लिए यही उलमा है जो हमारे लिए दुआ करते हैं। और हम इनको बुरा भला कैसे बोल सकते हैं यार? जिस किसी ने भी मारूफ आलिम दीन हजरत मौलाना सज्जाद नोमानी साहब को बुरा बोला या उनके खिलाफ अनाप शनाप शब्द बोले, वो हकीकतन मजलिस का दुश्मन है, बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब का दुश्मन है। क्योंकि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने ये तालीम नहीं दी अपने सपोर्टरों को कि अगर हमारे खिलाफ अगर उलमा वीडियो बना करके अपनी राय जाहिर करें तो उनके खिलाफ टूट पड़ना तुम। ऐसी कोई बात मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर और सरबरा बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब की जानिब से नहीं आई आज तक। बल्कि वो इतनी इज्जत करते हैं, एहतराम करते हैं, झुककर मिलते हैं उलमाओं से। अरे भाई मेरे, अगर आप ओवैसी साहब के सपोर्टर हैं तो आपको दिख नहीं रहा कि वो कितनी मोहब्बत करते हैं उलमाओं का, कितना एहतराम और कितनी कदर करते हैं वो। चंद दिन पहले मौलाना महमूद मदनी साहब ने बयान दिया था, उन्होंने खुलकर मुखालिफत की, तनकीद की बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब पर, इल्ज़ामात लगाए उन्होंने। अरे उनके लिए ढूंढी आपने कहीं वीडियो ओवैसी साहब की कि उनके खिलाफ उन्होंने कोई शब्द बोला हो? अरे भाई, उन्होंने कोई शब्द नहीं बोला। MIM पार्टी के सुप्रीम लीडर सरबरा बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब ने कोई एक शब्द तक नहीं बोला मौलाना महमूद मदनी साहब के लिए। तो मौलाना सज्जाद नोमानी साहब ने तो कोई बुरा भी नहीं बोला यार, उन्होंने कोई बुरा भी नहीं बोला, सिर्फ अपनी राय जाहिर की, हुक्म नहीं दिया आप लोगों को। उन्होंने, उनकी टीम ने वहां पर मेहनत की, उस मेहनत के एतबार से अपनी उन्होंने राय
ظاہر کی ہے اور آپ ہیں کہ ان پر ٹوٹ پڑ رہے ہیں. تو میرے بھائیو، مجلس اتحاد المسلمین کے اگر آپ سپورٹر ہیں تو آپ ایسا نہیں کر سکتے میرے بھائی. اگر آپ نے ایسا کر ہی دیا ہے تو آپ معذرت کریں، اللہ سے توبہ کریں اور ان سے بھی معافی مانگیں، مولانا سجاد نعمانی صاحب سے. میرے بھائی میں بھی سپورٹر ہوں مجلس اتحاد المسلمین کا. مجھے دکھ ہوا کہ ایک امتیاز جلیل صاحب جس نے ناموس رسالت کے نام پر سینکڑوں ہزاریوں کی تعداد میں روڈوں پر جمع کر کے اتنی پبلک نبی کے نام پر اکٹھی کری تھی، وہ امتیاز جلیل صاحب ہی تھے. لیکن مولانا سجاد نعمانی صاحب کی رائے مختلف ہے. اگر آپ نے ان کی اس رائے سے اختلاف رکھنا ہی تھا تو بڑے ادب کے ساتھ میں رکھتے، احترام کے ساتھ میں رکھتے. مولانا سجاد نعمانی صاحب بہت بڑے عالم دین ہیں میرے بھائی، اللہ والے ہیں وہ. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں یار؟ آپ ایک نمبر کے جاہل ہیں، آپ گمار ہیں یار. کیا یار آپ اتنی بدنامی کرا رہے ہیں؟ آپ اس میں کس کی بدنامی ہو رہی ہے؟ آپ علماء کو بے عزت کر رہے ہیں، آپ علماء کو برا بول رہے ہیں. اس میں بدنامی مجلس اتحاد المسلمین کیا کر رہے ہیں آپ؟ مجھے نہیں لگتا یہ مجلس اتحاد المسلمین کے سپورٹر ہیں. اگر مجلس اتحاد المسلمین کے یہ سپورٹر ہیں تو انہوں نے بخوبی بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی پرسنل لائف بھی دیکھی ہوگی. صرف یہ نہیں کہ سیاسی جلسوں میں اویسی صاحب گئے، صرف وہی تقریر سن لی اور مان لیا. بھائی پرسنل لائف بھی دیکھو اس بندے کی. آپ وہ جب علماء سے ملتے ہیں تو کتنے ادب و احترام کے ساتھ میں ملتے ہیں. تو یہ چیز آپ اپنے ذہن کو صاف کریں. علماء کے تعلق سے میرے بھائی یہ ناقابل قبول آپ کے الفاظ ہیں عالم دین کے لیے. میں بڑے ادب کے ساتھ آپ سے کہہ رہا ہوں میرے بھائی، آپ اپنے الفاظوں کو واپس لے لیں اور آپ توبہ کریں اللہ کی بارگاہ میں. میرے بھائی عالم دین سروں کے تاج ہمارے، آپ ان کی اس بات سے سہمت نہیں ہیں تو کوئی بات نہیں ہے. آپ کو ضرورت ہی کیا تھی؟ آپ ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر رہے ہیں کہ ہم مولانا سجاد نعمانی صاحب یہ وہ. ضرورت کیا ہے میرے بھائی ویڈیو بنانے کے لیے آپ کو؟ ارے اور چیزوں پر ویڈیو بنا سکتے ہیں آپ. یہ کلیئرٹی آج میں کر رہا ہوں. معروف عالم دین حضرت مولانا سجاد نعمانی صاحب سیاست دان نہیں ہیں، وہ عالم دین ہیں. اگر انہوں نے سیاست کے تعلق سے ووٹ کو لے کر کے کس کو دینا چاہیے، کس کینڈیڈیٹ کو نہیں دینا چاہیے، انہوں نے اس اعتبار سے اپنی رائے ظاہر کی. آپ ان کی اس رائے سے متفق بھلے ہی نہ ہوں، آپ ان کی اس رائے کو نہیں مانیں یا مان لیں، بس یہیں تک کر دیں. آپ کو نہیں ماننا ہے تو مت مانیے گا، مگر ان کے خلاف اناپ شناپ شبد نہ بولیں میرے بھائی. اس میں آخرت خراب ہو سکتی ہے. آپ اس ویڈیو کو اتنا شیئر کر دیجئے کہ میرے بھائیوں تک یہ ویڈیو پہنچنی چاہیے کہ میرے بھائی آپ ایسے نہیں بھٹک سکتے. پتہ ہے نا وہ وقت آئے گا کہ عوام جاہلوں کو پیر بنائے گی. تو ایسا کام مت کرو کہ لگے آپ علماء کو برا بھلا بول کر کے آپ جاہلوں کو اپنا پیر بناتے ہوں گے شاید. تو ایسا کام مت کیجئے میرے بھائی. آپ علماء کی عزت کرو، احترام کرو، کیونکہ اسد الدین اویسی صاحب جب کبھی عالم دین سے ملتے ہیں تو جھک کر ملتے ہیں، بڑے احترام و قدر کے ساتھ ملتے ہیں میرے بھائی. تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے الفاظوں کو واپس لیجئے گا اور مولانا سجاد نعمانی صاحب کے لیے دعا کیجئے. اور میں بھی دعا گو ہوں، اللہ مولانا سجاد نعمانی صاحب کو لمبی عمر دے، اللہ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ ظالموں کے سر سے ان کی حفاظت فرمائے. پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ. فی امان اللہ.